कमीज तेरी काली असा करड़ी नहीं रहती निभावे बसे। अताउल्लाह खान ईसा खैलवी पाकिस्तान पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले मारूफ पाकिस्तानी गुलकार, मौसीकार और शायर हैं। वो 19 अगस्त 1951 को ईसा खेल मियांवाली में पैदा हुए। वो अपनी रूपरवर आवाज़ और दिलकश लोक मौसीकी से शोहरत हासिल करने लगे। ख़ानदानी मुखालफत का सामना करने के बावजूद अताउल्लाह ने अपने शौक़ को आगे बढ़ाया और पाकिस्तानी मौसीकी में एक मशहूर शख्सियत बन गए। अताउल्लाह ईसा खैलवी ने अपनी मौत की अफवाहों को मुस्तरद कर दिया। सोशल मीडिया पर अफवाहें गर्दिश कर रही थी। एक बयान में ईसा खैलवी ने कहा कि वो जिंदा हैं और खैरियत से हैं। अताउल्लाह ने कहा कि हर साल मेरी मौत की खबरें सोशल मीडिया पर गर्दिश करती हैं और हर बार ये झूठी साबित होती हैं। मौत का वक्त पहले मुकर्रर है और हर बार ये झूठी साबित होती है और कोई भी उसे तब्दील नहीं कर सकता। सिर्फ अल्लाह ताला ही जानता है कि ये कब वाक़या होगा। अताउल्लाह ने मैट्रिक की तालीम ईसा खेल से हासिल की और FA की तालीम फैसलाबाद से, फिर BA मियांवाली से हासिल की। अताउल्लाह की 4 बहन भाई हैं। अताउल्लाह ने 4 शादियाँ की। उन्होंने एक शादी बरतानिया में की जहाँ उसकी एक बेटी है। कमीज तेरी सितम तो ये कि वो जालिम सुखन शनास नहीं, सितम तो ये कि वो जालिम सुखन शनास नहीं, वो एक शख्स जो शायर बना गया। हिंदुस्तान से जिसे एक बेटी और एक बेटा है। एक का नाम सावल और दूसरे का लारेब है और उन्हें भी गाने का बहुत शौक है। एक वीडियो बयान में अताउल्लाह के बेटे सावल ईसा खैलवी ने अपने वालिद के खरीद के बारे में सबको यकीन दिलाया और वाज़ेह किया कि उनके बारे में झूठी खबरें फैलाई गई थी। उन्होंने कहा वो सब साडे दिल नू चकना चूर कीता। लंदन में खैरियत से हैं। अफवाहों उन्होंने कहा कि ये पहला मौका नहीं लेकिन मौसीकार अपने इंतकाल की अफवाहों को मुस्तरद किया हो। वापस अप्रैल 2020 में जब कमीज तेरी काली हिट हुई तो अपने मद्दाहों को यकीन बनाने के लिए एक वीडियो जारी करना पड़ा कि वो जिंदा हैं और ठीक हैं। बाद में जुलाई में भी उनकी मौत के बारे में अफवाहें गर्दिश कर रही थी और उनके बेटे सावन ने भी उन बेबुनियाद खबरों की तरदीद की। उन्होंने कहा कि तन्हाई के अलावा पाकिस्तानी ट्रक ड्राइवरों के दूसरे साथी लोग आइकॉन अताउल्लाह के अलावा किसी और की सुरीली आवाज़ें उनके मकसर और इस सिनफ के साथ तजर्बा किया और चले गए, लेकिन अताउल्लाह डटे रहे। अपनी असल मसूनात और तरीक़ों पर कभी समझौता नहीं किया। साल दहाइयों में बदल गए और मियांवाली में पैदा होने वाले गुलकार झाड़ी वाली मूछें, कमीज शलवार और कंधे पर शाल में रवायती पाकिस्तानी मौसीकी का पोस्टर बन गए। उन्होंने कहा कि मैं अवामी गुलकार इस बात का अंदाज़ा इस बात से लगाया जाता है कि हर ट्रक गाड़ी रक्षों में मेरी तस्वीरें समेत मेरी कैसेट बजती हैं। प्यारे लोग, मुझे लाला कहने वाले आदमी रास्ते में न वक्त आता है न सेहत की कोई परवाह। उन्होंने कहा मैं 50 साल से गा रहा हूँ और अपनी आखिरी सांस तक गाता रहूँगा। प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हासिल करने वाले के लिए लोक गुलकार की तारीफ कुछ मुख्तलिफ है। वो कहते हैं एक लोक फनकार सिर्फ एक गुलकार से बढ़कर नहीं होता, वो सकाफत और रवायत और इक़दार का एक म्यारी अलंबरदार होता है।
وہ کہتے ہیں کہ عطا اللہ کا خیال ہے کہ تاریخ سے یہ تعلق ان کی موسیقی بھی ظاہر ہونا چاہیے۔ ملک کے ہر حساس فنکار کی طرح عطا اللہ بھی انڈسٹری کی موجودہ صورتحال سے پریشان ہے۔ ہماری موسیقی اب پہلے جیسے نہیں رہی، ہمیں آرام کرنے میں مدد کرنے کے بجائے یہ دراصل ہمیں تناؤ دے رہے ہیں۔ وہ ہنستے ہوئے کہتے ہیں اور المیہ یہ ہے کہ اور حقیقت یہ ہے کہ پرانے سالوں کا معیاری کام بھی عوام کے استعمال کے لیے زیادہ نشر نہیں ہوتا۔ آج کل وہ شاد النادر پاکستان ٹیلی ویژن پر نظر آتے ہوں، لیکن عطا اللہ نے روسی حیات کے اسرار کو تسلیم کر لیا اور کوک اسٹوڈیو کے چوتھے سیزن میں پیار نال اورنی اوٹھاں والے جیسے کامیاب فلموں کو پیش کیا۔ ان کا خیال ہے کو مزاجن اس کی گائکی کو، اس کے اٹھنے بیٹھنے کہ یہ شو مقامی ٹیلنٹ کو تسلیم کرنے کو پہچاننے اور فروغ دینے کا ایک بہترین پلیٹ فارم ہے۔ انہوں نے مجھے اس سال ان کے لیے گانے کے لیے کہا تھا، لیکن مجھے پیش کی وعدوں کی وجہ سے پیشکش کو ٹھکرانا پڑا۔ وہ کہتے ہیں لیکن مستقبل میں ان کے لیے ضرور گاؤں گا۔ تم کو شہرت ہو مبارک ہمیں رسوان۔ 70 سالہ عیسیٰ خیلوی کا جب بھی کوئی البم کامیاب ہوتا ہے تو ان کی موت کی خبریں سوشل میڈیا پر آ جاتی ہیں۔ اس نے کیسٹ کے دور سے لے کر آج تک کامیاب البم ریلیز ہو چکے ہیں۔ حکومت پاکستان کی طرف سے پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ 1991 میں ملا۔ حکومت پاکستان کی طرف سے فنون لطیفہ کا ایوارڈ ملا۔ ستارہ امتیاز بھی نوازا گیا۔ 2019 میں صدر پاکستان نے ثقافتی آئیکن کے طور پر اپنی حیثیت کو مستحکم کرتے ہوئے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ ملا۔ ملکہ الزبیتھ دوم نے پیش کی۔ موسیقی میں اس کی عالمی اثرات کو تسلیم کرنا گنیز آف ورلڈ آف دا ریکارڈ 2094 میں 21 میں سے سب سے زیادہ آڈیو البمز جاری کرنے کا ریکارڈ جب دیکھ لیا ہر شخص یہاں ہر جائی ہے، پھر شہر سے دور ایک کٹیا ہم نے بنائی ہے۔ عطا اللہ کا تمیز سے نکالی دل لگایا تھا دل لگی کے لیے مست مدعو تم کو شہرت مبارک ہو ہمیں رسوان۔ عطا اللہ عیسیٰ خیلوی ایک سے زیادہ ایوارڈ یافتہ گلوکار ہیں جنہوں نے مختلف پلیٹ فارمز پر پاکستان کا سر فخر سے بلند کیا۔ ان کی آواز کو نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں پسند کیا جاتا ہے۔ انہیں پاکستان میں ایک لوک آئیکن اور یہاں کے مقبول ترین گلوکاروں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ یہ کہ ان کا نام دنیا کے مقبول ترین لوک گلوکاروں میں یقینی طور پر جگہ بناتا ہے۔ عیسیٰ خیلوی نے کہا میرا بیٹا ساول بھی موسیقی سے اپنا کیریئر بنا رہا ہے۔ ان جیسے فنکاروں کے لیے میراث کو آگے بڑھانا ایک اہم تشویش۔ عطا اللہ کہتا ہے کہ میں نے تشویش کی بات نہیں کی، لیکن اگر وہ ہلکی پھلکی موسیقی گانا چاہتا ہے اور لوگوں کو اس طرح پسند کرتا ہے تو وہ یقینی طور پر آگے بڑھ سکتا ہے۔ عطا اللہ عیسیٰ خیلوی اپنے کیریئر میں دنیا بھر کا دورہ کیا۔ برطانیہ، امریکہ، جاپان، کینیڈا اور ہندوستان کے علاوہ کئی ملکوں میں اپنے پرفارمنس کیے۔ انہوں نے 5 دہائیوں پر محیط انہوں نے 7 زبانوں میں 50,000 سے زیادہ گانے گائے اور مختلف موسیقاروں کے ساتھ کام کیا، جن میں سلامت علی خان، جاوید علی شامل ہیں۔ ان کے روح پرور آواز اور سامعین کے ساتھ جذباتی تعلق ہے۔ انہیں پاکستانی موسیقی میں ایک محبوب شخصیت بنا دیا۔